बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप स्पीकर साहब में बड़ा जल्दी से बकला रखे नालता आपकी क्या हैसियत है? जनाब स्पीकर, आइटम आपने मुंह कर दिया, वो मुंह का हो गया जी। जी बिलावल साहब बात करें। इतना टाइम हम नहीं लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं कर सकता जी, जनाब बात करें। स्पीकर, आपका आप उधर जाइए। अटेंशन का हम ये एक याद रखे, देखिए एक मिनट, मैं आपको बहुत एहतराम से इस चेयर का कोई रिस्पेक्ट है। जिस तरह ये मुझे नाम नहीं आता, इसने जिस तरह बिहेव किया बिलावल साहब, आपको उसका नोटिस लेना चाहिए। इस तरह बिहेव नहीं करना चाहिए। मैं आपको मौका दे रहा था, ये नहीं है मैं सिर्फ वो मोशन मूव कर रहा था। जी बिलावल साहब प्लीज। जनाब स्पीकर, हम आपका ओहदा का भी एहतराम करते हैं, हम आपका कुर्सी का भी एहतराम करते हैं, हम इस पार्लियामान का एहतराम करते हैं, इज्जत करते हैं, और हमारा मुझे पता है इसकी रूलिंग है हमारी, ठीक है। हमारा रिक्वेस्ट उतना ही है कि आप भी बड़ा मेहरबानी करके अपना ही कुर्सी का इज्जत करे, अपना ही ओहदा का इज्जत करे। आप और ट्रेजरी बेंचेस का मेंबर्स इस पार्लियामान का इज्जत करे। आपके पास अक्सरियत है, आप हुकूमती जमातें हैं, करना आपने वही है जो आप करना चाहते हैं, मगर काम करते हुए इस कौम से झूठ ना कहा जाए, इस हाउस से झूठ ना कहा जाए। गलत बयानी हुकूमत के तरफ से तो बिल्कुल नहीं आना चाहिए, लेकिन जनाब स्पीकर, आपका दफ्तर से, आपका ओहदा से हम हमेशा ये उम्मीद रखते हैं कि आप अपना इज्जत करते हुए, अपना ओहदा का इज्जत करते हुए, जो बात आप करते हो, जब आप जबान देते हो, तो असद कैसर साहब अपना जबान नहीं दे रहा है, द कस्टोडियन ऑफ द नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान अपना जबान दे रहा है। और जब when the custodian of the National Assembly of Pakistan राइटिंग में ऑपोजिशन के साथ तय करता है कि जो भी लेजिस्लेशन जॉइंट सेशन में लाया जाएगा उस पे पहले बात की जाएगी, जब पूरे कौम देखता है कि हुकूमत के वज़रा और स्पीकर साहब दोनों कह रहे हैं कि हम लेजिस्लेशन पे, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लेजिस्लेशन पे कंसेंसस बनाना चाहता है, तो उनको ये नजर आना चाहिए कि स्पीकर साहब भी वो कंसेंसस पैदा का कोशिश कर रहे हैं, हुकूमत के वज़रा भी वो कंसेंसस पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर हुकूमत, ऑपोजिशन और अवाम को धोखा दे रहे हैं, तो फिर उस जुर्म में, उस झूठ में आपका ओहदा को, आपका दफ्तर को इस तरीके से इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। जितना सख्त मज़ाहमत के साथ हम इस प्रोसीजर पे एतराज कर सकते हैं, हमने आपके पास वफद भेज के एतराज किया है, इन राइटिंग में एतराज किया है, और आज पूरा का पूरा यूनाइटेड ऑपोजिशन नेशनल असेंबली का फ्लोर पे खड़ा होकर आपको बता रहे हैं कि जिस तरीके से और जिस अंदाज से ये सेशन और दूसरे सेशंस चलाए जा रहे हैं, वो पार्लियामान को और जमहूरियत को अंडरमाइन करते हैं। मैं जॉइंट सेशन का तरीकेकार के बाद आपके जो मेन आइटम्स हैं इस एजेंडा पे, जो हमारे एतराजात हैं, वो हम जरूर रिकॉर्ड पे लाना चाहेंगे, आपके सामने पेश करना चाहेंगे। सबसे पहले जिस तरीके से और जिस अंदाज से इस हुकूमत ने यकतरफा इलेक्शन रिफॉर्म्स करने की कोशिश की, ये पाकिस्तान की तारीख ने नहीं देखा है कि एक हुकूमत पहले अज खुद
ऑर्डिनेंस के थ्रू इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करने की कोशिश करे और अब वो बुलडोज करके इस ऐवान से इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जबरदस्ती पास करवाना चाहते हैं। जैसे कायदे इस बेख्तलाफ ने कहा, हमने मियां साहब के दौर में देखा, जब मियां साहब को 2/3 मेजॉरिटी दी गई, अगर उस वक्त का हुकूमत ये यकतरफा फैसला करता कि उन्होंने अपना अक्सरियत इस्तेमाल करके जबरदस्ती कानून साजी करना है, जबरदस्ती इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेकर आना है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई कुछ नहीं कर सकते थे। अगर वो ये फैसला करते कि आईन में तरमीम लेकर आना है और मेंबरान पार्लियामान वॉइस वोट से मुंतखब हो जाएंगे, तो हमें उनका फैसला मानना पड़ता। मगर इन्होंने बड़ा दानिशमंदी से एक पूरा कंसेंसस, उस वक्त जब आपका जमात इतना सख्त स्टैंड ले रहा था, हमने फिर भी उस माहौल में सब मिल बैठ के एक ऐसा कानून साजी किया जिसमें नून लीग भी मुत्तफिक, जिसमें पीपल्स पार्टी भी मुत्तफिक, जिसमें जेयूआई और बाकी जमातों भी मुत्तफिक, और सबसे भरकर पीटीआई और पीटीआई के कारकुन और आज के जो वजीर है वो भी मुत्तफिक थे। आप इस किस्म का कदम आज भी उठाते, आपके इत्तेहादी एक पुल का किरदार ऑपोजिशन और हुकूमत के दरमियान अपना लेते, तो आज हम आपके सामने बैठ के जो पोर्शंस इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के जिस पे नून लीग मुत्तफिक है, जिस पे हम मुत्तफिक है, हम आपके साथ कानून साजी कर रहे होते। और अगर हम सब मिलके कानून साजी करते तो अगला इलेक्शंस मुतनाज़ा नहीं होते, अगला इलेक्शंस ट्रांसपेरेंट होते, ये खान साहब का कामयाबी होता। मगर आज जो आप करने जा रहे हैं, जो आप जबरदस्ती इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स ऑपोजिशन के एतराजात के बावजूद पास कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन का 34 पॉइंट्स का एतराजात के बावजूद कर रहे हैं, अगर आप इस कोशिश में कामयाब होते हैं तो मैं आज से आपको बता रहा हूं जनाब स्पीकर, हम आज से अगला इलेक्शन नहीं मानते हैं, हम आज से इलेक्टोरल वोटिंग मशीन्स नहीं मानते हैं, हम आपको ऐसे इलेक्शन नहीं करने देंगे और हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ शाना बिशाना खड़े हैं। जब तक उनका एतराजात है तब तक हमारा एतराजात है। आपसे एक मासूमाना सवाल है जनाब स्पीकर कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का हक पार्लियामान में है, नेशनल असेंबली में है, आपके सामने उस दीवार पे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का सिलसिला मौजूद है, मगर काम नहीं करता। हम पार्लियामान में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग नहीं कर सकते, मगर इस उम्मीद के साथ बैठे हैं कि 20 महीने के अंदर किसी तरीके से इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का हर पोलिंग स्टेशन में एक ऐसा कंप्यूटर लगाएगा जिसके तहत हम इलेक्शन करवाएंगे। आप आज से इलेक्शंस को मुतनाज़ा बना रहे हैं, हम आपसे अपील करते हैं आप अपना ओहदा का इज्जत करें, आप अपना ही बात पे आ जाए, जो बात आपने राइटिंग में हमसे दिया था। आज भी हम बैठते हैं, कल भी हम बैठते हैं, क्या जल्दी है, हम मिल बैठ के एक ऐसा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेकर आए जिस पे ना मैं एतराज कर सकता हूं, ना शहबाज शरीफ साहब एतराज कर सकता है, जो इलेक्शन जीतता है उनका हुकूमत बने। ये सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स का तो सवाल नहीं है, आप इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स भी जबरदस्ती कर रहे हैं। जो इलेक्शन कमीशन का आईनी हक है कि वोटर लिस्ट इलेक्शन कमीशन का अथॉरिटी का है, ये तहफ़्फ़ुज़ और ये प्रोटेक्शन वोटर लिस्ट को और इलेक्शन कमीशन को आईन पाकिस्तान देता है। आपका आज कोशिश है कि कानून साजी के थ्रू आप आईन के खिलाफ वर्जी करें। आप कैसे कानून साजी के थ्रू
जो इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है वो इलेक्शन कमीशन से छीन कर एक हुकूमती इदारा को नादरा का देने की कोशिश कर रहे हैं। अब आज अपना अक्सरियत इस्तेमाल करके ये पास भी कर ले। मैं आपको बता रहा हूं, हुकूमत के बेंचेस को बता रहा हूं, हम कोर्ट जाएंगे, हम अदालत जाएंगे। हमने ये आईने पाकिस्तान बनाया है जनाब स्पीकर, और आपका ये जो कानून है जो पाकिस्तान की आईन के खिलाफ वर्जी कर रहा है, इसको हम चैलेंज भी करेंगे और अदालत में डिफीट भी करेंगे। आपका ये एक नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया कि हम ओवरसीज पाकिस्तानीज जो पाकिस्तान की मईशत को इतना कंट्रीब्यूट करते हैं उनको वोट का हक देना चाहते हैं, उनका नुमाइंदगी का हक देना चाहते हैं। ये इस मौकिफ का हमायत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की, इस मौकिफ का हमायत मुस्लिम लीग नवाज ने भी किया है, मगर आप इसके बावजूद यक तरफा जबरदस्ती अपने तरीका का कानून साजी करना चाहते हो। हम आपसे अपील कर रहे हैं कि हम भी ओवरसीज पाकिस्तानी को वोट का हक देना चाहते हैं, नुमाइंदगी का हक देना चाहते हैं। आजाद कश्मीर में उनका एक तरीक़ेकार है कि वो भी ओवरसीज पाकिस्तानीज का नुमाइंदगी अपना पार्लियामान में करते हैं। हमारा अपील था कि जैसे आजाद कश्मीर में होता है वैसे पाकिस्तान में हो, जैसे आजाद कश्मीर के नुमाइंदे बैरूने मुल्क कश्मीरियों को नुमाइंदगी देते हैं वैसे हम भी दे सकते हैं। मगर हम आपका तरीका कैसे मान सकते हैं, आपका सजेशन को कैसे मान सकते हैं जब आप कह रहे हो कि जो पेरिस में पाकिस्तानी बैठा होगा, जो कैलिफोर्निया में पाकिस्तानी बैठा होगा, जो ब्रिटानिया में पाकिस्तानी बैठा होगा, वो कबायली इलाकों के, वो बलोचिस्तान के, वो हमारा कराची के फैसला करे, उनका अपना नुमाइंदा हो, उनका अपना इलेक्टोरल कॉलेज हो जो जिसके तहत वो ओवरसीज पाकिस्तानीज का नुमाइंदगी करे। लेकिन ऐसे नहीं हो सकता है कि वोट पेरिस में डले और रिजल्ट मुल्तान का हो, वोट कैलिफोर्निया में डले और वोट निकले सिबी से। ये उन पाकिस्तानियों जो इस हुकूमत की तारीखी महंगाई भुगत रहे हैं, जो इस हुकूमत का तारीखी बेरोजगारी और तारीखी गुर्बत भुगत रहे हैं, उनका आवाज डायल्यूट करने की कोशिश है, उनके आवाज दबाने की कोशिश है। इसमें हम हुकूमत को कैसे कामयाब होने देंगे जनाब स्पीकर? आप इस जॉइंट सेशन में पाकिस्तान के अवाम के वोट पे डाका मार रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना कल किसी को यह इजाजत दी गई है, ना आज हम किसी को इजाजत देंगे कि ये काम इस तरीके से हो। इस हुकूमत का बदनीयती पे मबनी एक कोशिश कुछ सालों से चल रहा है कि वो कुलभूषण यादव को एनआरओ दिलवाए। उन्होंने पहले रात के अंधेरों में किसी को बताए बगैर ऑर्डिनेंस निकाल के एक भारत की जासूस को फायदा पहुंचाने की कोशिश किया, मगर उस भारत की जासूस ने आपका ऑर्डिनेंस का फायदा नहीं लिया, आपका एनआरओ को फायदा नहीं लिया। तो आज आप पाकिस्तान की पार्लियामान की तौहीन कर रहे हो, आप पाकिस्तान की पार्लियामान को इस्तेमाल कर रहे हो कि उस भारत की जासूस को हम एनआरओ दिलवा दे। हम आपसे मुतालबा करते हैं, अगर आपने किसी को रिलीफ पहुंचाना है तो वो पाकिस्तान के गरीब अवाम जो गुर्बत की वजह से परेशान है, जो महंगाई की वजह से तकलीफ में है, जो बेरोजगारी की वजह से तकलीफ में है, उनको आप रिलीफ पहुंचाए। आज भी हम आपके साथ देने को तैयार हो। पेट्रोल की कीमत कम करे, हम आपके साथ देंगे। गैस की कीमत कम करे, हम आपके साथ देंगे। लेकिन ये कैसे आप उम्मीद रख सकते हो, ये कैसे आप उम्मीद रख सकते हो कि हम आपको इजाजत भी देंगे कि आप इस ज़बान को इस्तेमाल करके भारत का जासूस कुलभूषण यादव, जिस पे
PTI کے کارکن الیکشن سے پہلے اس کا نام لے کے سیاست کرتے تھے، اب حکومت میں آ کے اس کو NRO دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، آخر پوائنٹ، اگر 2 پوائنٹس پر میں ختم کر رہا ہوں۔ آپ نے IMF کی حکم مانتے ہوئے، IMF کی غلامی کرتے ہوئے، اسی IMF کا جس کے بارے میں وزیر اعظم نے الیکشن سے پہلے کہا تھا، وزیر اعظم نے ملک سے وعدہ کیا تھا کہ IMF کے پاس جانے سے پہلے وہ خودکشی کو ترجیح دے گا۔ اب 3 سال ہو چکے ہیں، اس PTI-IMF ڈیل کا بوجھ عام آدمی اٹھا رہا ہے، اپنے کھانے پینے کے اشیاء کی بل کی صورت میں، اپنے دوائیوں کی قیمت میں بل کی صورت میں۔ عام پاکستانی آپ کے غلط پالیسیز، آپ کی معاشی پالیسیز کی وجہ سے آج مشکل میں ہیں، اور آپ اس پارلیمان کو استعمال کر کے IMF کا غلامی کرتے ہوئے پاکستان کا اسٹیٹ بینک کو IMF کے نیچے لے آنا چاہتے ہو۔ پاکستان کا اسٹیٹ بینک پارلیمان کا جواب دہ ہونا چاہیے، پاکستان کا اسٹیٹ بینک نیشنل اسمبلی اور سینٹ کا جواب دہ ہونا چاہیے، عدالتی نظام کا جواب دہ ہونا چاہیے۔ آپ یہ قانون سازی کرنے کی کوشش کر رہے ہو کہ پاکستان کا اسٹیٹ بینک IMF کو جواب دہ ہوگا، مگر پارلیمان سے بالاتر ہوگا، سینٹ سے بالاتر ہوگا، نیشنل اسمبلی سے سپریم ہوگا، عدالت بھی ان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں دے سکتا۔ تو ہم یہ کیسے مان سکتے ہیں؟ ہم یہ کیسے مان سکتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ پارلیمان سپریم انسٹیٹیوشن ہے، کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے جو پارلیمان سے بالاتر ہے۔ اب IMF کے کہنے پہ پارلیمان کے ہاتھ نہیں باندھ سکتے ہو، یہ بھی آپ کا کوشش ناکام رہے گا۔ ہم آپ کا اس کوشش کو بھی انشاءاللہ تعالی عدالت کے سامنے چیلنج کریں گے جناب اسپیکر۔ اور جو میرا آخری پوائنٹ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، وہ کانسٹیٹیوشن اور پروونشل اٹانومی کے بارے میں ہے، جو آپ نے بڑے مہربانی سے ہمارا جوائنٹ سیشن کا ایجنڈا کا آخری آئٹم پہ، آئٹم نمبر 60 پہ سینسس کے بارے میں پوائنٹ اٹھائے ہے۔ اس کے بارے میں مجھے I want to bring on to the record of the house کہ کس طریقے سے اس قانونی پروسیس کا بھی نارمز اور رولز فالو نہیں کیا گیا۔ I would like to remind the house کہ الیکشن سے پہلے جو متنازع سینسس کروایا گیا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی نے ملک بھر میں اعتراض کیا، احتجاج کیا کہ یہ سینسس ٹرانسپیرنٹ نہیں تھا، یہ سینسس درست نہیں ہے۔ ہمیں کہا گیا کہ اگر سینسس کو انٹرم اپروول نہیں دیا جاتا تو الیکشنز ڈیلے ہوں گے، شاید الیکشنز ہوں گے ہی نہیں۔ تو اس شرط پہ ہم نے انٹرم اس سینسس کو اس الیکشن کی حد تک مانا تھا، مگر ساتھ ساتھ یہ مطالبہ ڈالا تھا کہ ایک اسپیسیفک پورشن کا ری چیک کیا جائے گا، اور اس ری چیک کے فگرز اگر سینسس سے میچ نہیں کرتے تو ہم سینسس سے ایک بار پھر کروائیں گے۔ کچھ مہینے پہلے ان دا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ، جہاں سارے صوبے کی نمائندگی ہے، اور سینسس کا بات ایک بار پھر اٹھایا گیا، تو صوبہ سندھ نے نہ صرف صوبہ سندھ کا نمائندگی کرتے ہوئے مگر سابق قبائلی علاقے کے اعتراضات بھی موجود ہے، بلوچستان کے اعتراضات بھی موجود ہے۔ ہم نے اس فورم پہ بھی اپنا اعتراضات ریکارڈ کیے، مگر پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار the Council of Common Interest جو کہ سارے صوبے کے کنسنسس کے ساتھ سارے فیصلے کرتے ہیں۔ ماضی میں ہر کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا جو میٹنگ ہے وہ کنسنسس کے ساتھ فیصلے کیے، لیکن پچھلے میٹنگ میں اس سے پہلے جب یہ سینسس کا
ایشو اٹھا تو تاریخ میں پہلی بار کنسنسس سے نہیں میجورٹی ووٹ سے یہ غلط سینسس، یہ متنازع سینسس کو اپروول دیا گیا. حکومت سندھ نے اپنا کانسٹیٹیوشنل رائٹ اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 1547 آف دا کانسٹیٹیوشن جو گریف پارٹی کو حق دیتا ہے کہ ان کا کوئی شکایت وہ پارلیمان کو لکھ کے ریکارڈ کر سکتے ہیں. جیسے ہی وہ خط اسپیکر کو ملے گا وہ فوراً پارلیمان کے ہر ممبر کے پاس اس صوبہ کا اعتراضات پہنچائے گا اور اگلا ہی جوائنٹ سٹنگ میں اس ایشو پہ ڈبیٹ ہوگا. نا جناب اسپیکر، آپ کا اپنا آرڈر آف بزنس کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ آپ نے صوبہ سندھ کے اعتراضات ممبر کے درمیان سرکولیٹ کیے ہیں، مگر مجھ تک وہ اعتراضات نہیں پہنچے ہیں، کسی ایک اپوزیشن کا ممبر تک نہیں پہنچے ہیں. تو پھر ہم کیسے اس موضوع پہ ڈبیٹ کریں گے؟ اور یہ موضوع کب تک ڈیلے ہو چکا ہے جناب اسپیکر. آپ کا 1974 ریکارڈ میں آپ کے سامنے رکھوں گا جو آپ کی پورا ریکارڈ آپ ضرور رکھیں، لیکن یہ ہمارا حق ہے، ہم سے نہیں چھینا جا سکتا ہے. آپ نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار پہلے سینسس پہ زبردستی اپروول لیا ہے. یہ متنازع سینسس بلوچستان کا حق پہ ڈاکہ ہے، صوبہ سندھ کے حق پہ ڈاکہ ہے. یونائٹڈ نیشنز کے اپنے رپورٹ کے مطابق جو ہر گھر کا ایوریج پاپولیشن ہے ان کا نمبرز اور جو حکومت پاکستان کے نمبرز ہے اس میں تنازع ہے. نظر آتا ہے کہ ایک دو صوبوں میں یو این کے فگرز اور سینسس کا فگرز میچ کرتے ہیں، مگر جب صوبہ بلوچستان کی بات آتا ہے یا صوبہ سندھ کی بات آتا ہے تو وہ جو یونائٹڈ نیشنز کہہ رہے ہیں کہ ہمارا پاپولیشن ہے سینسس اس سے کم دکھاتا ہے. یہ ہمارا ووٹ پہ بھی ڈاکہ ہے، ہمارا وسائل پہ بھی ڈاکہ ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ آپ اس قسم کی ناانصافی نہ سینسس کے ایشو پہ ہونے دیں گے. اور جناب اسپیکر، ان دا لاسٹ CCI میٹنگ ایک بار پھر پاکستان کی تاریخ میں یک طرفہ فیصلہ کیا گیا، میجورٹی اور ووٹنگ کے مطابق فیصلہ کیا گیا. اس بار پاکستان کی انرجی پالیسی کے مطابق صوبہ سندھ کے اعتراضات تھے، اس پہ بھی ہم نے اپنا ڈسینٹنگ نوٹ ریکارڈ کیا، اس پہ بھی ہم نے آپ کو اپیل کیا ہے اور اس کا رسپانس کا بھی ہم منتظر ہے. بہت ضروری ہے کہ ایک سنجیدہ ڈبیٹ اس ہاؤس میں ہو، سینسس کے ایشو پہ اس ہاؤس میں ڈبیٹ ہو، اس ملک کا انرجی پالیسی کے ایشو پہ. اور میں افسوس کا اظہار کرتا ہوں کہ پورے ملک مشکل میں ہے، ہر آدمی مشکل میں ہے، اور وہ پارلیمان کی طرف دیکھ رہے ہیں، وہ سیاستدانوں کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہم ان کے مشکلات کا حل نکالیں، ان کا مسائل کا حل نکالیں. اور ان کو کیا نظر آ رہا ہے کہ حکومت مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کا حل نکالنے کے بجائے زبردستی EVMs پاس کر کے دھاندلی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کلبھوشن یادو کے لیے آرڈیننس پاس کر رہا ہے، IMF کی غلامی کر رہا ہے. یہ پاکستان کے عوام کا ووٹ پہ ڈاکہ ہے، پاکستان کے عوام کی جیب پہ ڈاکہ ہے، پاکستان کے عوام کے پیٹ پہ ڈاکہ ہے. اور متحد اپوزیشن آپ کے خلاف اس ہاؤس میں احتجاج کرے گا اور ہاؤس کے باہر بھی احتجاج کرے گا، عدالت تک پہنچیں گے، پر آپ کو اس قسم کا ظلم نہیں کرنے دیں گے. اور آخری بار جناب اسپیکر، پلیز اگر آپ اپنا عہدہ کا عزت نہیں کریں گے تو کون کر سکتا ہے؟ تھینک یو. اسد محمود صاحب.